बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत अवाम में सलमान हैदर। ईद के बाद तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन जमातों के साथ मिलकर हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने का ऐलान किया था और आज पेशावर में पीटीआई की जानिब से कन्वेंशन का इनेकाद भी किया गया। मुराद सईद ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब भी किया, कुछ स्ट्रेटजी के हवाले से भी गुफ्तगू की और यहाँ तक कहा कि इमरान खान साहब की बहनों को अडियाला जेल में मंगल के रोज़ अगर इजाज़त नहीं मिलती मुलाकात की तो जो मुंतखब अरकान हैं वो अडियाला जेल के बाहर धरने को सपोर्ट करें, यानी पार्लियामेंटेरियंस की बात करें। एक तरफ एहतजाज तो तहरीक इंसाफ की तैयारी हो रही है तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तिलाफात में भी शिद्दत आ रही है और मरकज़ खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप है। वज़ीर आला अमीन गंडापुर साहब इल्ज़ामात लगा रहे हैं, आतिफ खान, शहराम तरकई, असद कैसर को साजिशी कह रहे हैं। पीटीआई की सियासी कमेटी ने इसका नोटिस लिया है और तीनों रहनुमाओं को गंडापुर से मुतल्लिक बयान देने से रोका और प्रैक्टिकली आज देखा भी गया। मगर पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं आज़म सवाती, जिन्हें पिछले कुछ दिनों से इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद वो जो उनकी मुलाकात से मुतल्लिक मिनट्स थे कि मानसेरा के खिलाफात डिस्कस किए थे, उसके ऊपर उनको सोशल मीडिया अकाउंट से तनकीद का सामना था। इन्होंने आज कलाम पाक पर हाथ रखकर अपनी पोजीशन क्लियर की और साथ ये इंकशाफ किया कि दिसंबर 2022 में इमरान खान साहब के कहने पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से उनके उस्ताद के जरिए रब्ता करने की कोशिश की, जिसमें नाकामी हुई। इधर पिछले दिनों खबरें चल रही थी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का एक वफ्द इमरान खान साहब की रिहाई के लिए बातचीत करने पाकिस्तान आया हुआ है। इस हवाले से आज कुछ तफसीलात सामने आई ज़राए के ज़रिए कि अमेरिका में मुकीम डॉक्टर्स और ताजरों के वफ्द ने ना सिर्फ सीनियर अहदेदार से मुलाकात की, अब ये देखना है ये सीनियर अहदेदार इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से है या हुकूमत की तरफ से, बहरहाल और सीनियर अहदेदार से मुतल्लिक मुलाकात है और जेल में इनकी इमरान खान साहब से भी मुलाकात हुई है। ये सवाल है कि ये अदालत की जानिब से है, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से करवाई गई मुलाकात या हुकूमत की तरफ से, इस पर जानने की ज़रूर कोशिश करेंगे। ताहम कहा जा रहा है कोई पेशरफ नहीं हो सकी और ऐसी कोशिशों की कामयाबी का जो इन्हिसार है वो बताया जा रहा है कि पीटीआई का सोशल मीडिया और इमरान खान का रवैया हो सकता है। उधर नून लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तिलाफात पर तो तंज कर रही है, मगर पीपल्स पार्टी के साथ नहरों के मामले पर जो इनके इख्तिलाफात चल रहे हैं इस पर वो मुतमईन भी है। इस मंतरान की वजह क्या है? नहरों के मामले पर नून लीग पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात को इतना लाइट क्यों ले रही है, ये भी जाने। जबकि बलोचिस्तान जहाँ बीएनपी ने लकबा की जानिब मार्च करना था मगर हुकूमती रुकावटों की वजह से अख्तर मेंगल साहब ने सुबह कौमी शाहराह को बंद करने का ऐलान किया था। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद ने वाज़ेह किया कि अगर अख्तर मेंगल साहब कोयटा की तरफ बढ़े तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा और एमपीओ के ऑर्डर जारी हो चुके हैं। उधर नवाज शरीफ साहब जिन्होंने बलूचिस्तान में अमन के लिए किरदार अदा करना था, ये खबरें बाकायदा दी गई थी मीडिया को, बलूचिस्तान का दौरा करना था, वो लंदन अब जा रहे हैं। इन तमाम मौज़ूआत को डिस्कस करेंगे जिसके लिए मैं ज्वाइन किया। मैं मानो साहब का तारुफ करता चलूँ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हुज़ैफर रहमान, वज़ीर मुमलिकत बराए कौमी वर्सा और सकाफ़त, अब्दुल लतीफ़ चतराली, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जाम खान शोरू साहब, वज़ीर आबपाशी सिंध, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ और किसी तारुफ की मोहताज नहीं, रहनुमा जीडीए सायरा बानो साहिबा। तो सबसे पहले अब्दुल लतीफ़ चतराली साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँ कि आज के दिन बहुत ज़्यादा एक्टिव रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चाहे इसके के अंदरूनी इख्तिलाफात अपनी जगह। आज पेशावर में कन्वेंशन हुआ जी और कन्वेंशन का नाम ही जा निसारान इमरान खान साहब ये है। आप बताएं क्या करने का क्या प्लान है? अब 11 तारीख को एक बार फिर सवात के किसी जलसे से खिताब किया जाना है, मुराद सईद इसमें थे। ये छोटे छोटे कन्वेंशन रैलियाँ क्या किसी तहरीक का मोमेंटम बन रहा है? थोड़ा सा आप बताइएगा। शुक्रिया सलमान साहब। बिल्कुल सलमान साहब, ये जो तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रेटजी थी, हमारी स्ट्रेटजी ये थी कि रमज़ान के बाद हमने प्लान किया था हम अपना एहतजाजी जो तहरीक है अपनी वो दोबारा शुरू करेंगे। तो पेशावर का जो प्रोग्राम आज का था वो एक वार्म अप प्रोग्राम था और इंशाल्लाह ये वार्म अप प्रोग्राम्स जो हैं इनका सिलसिला जारी रहेगा और पूरा मोमेंटम बनाने के बाद फिर हम इंशाल्लाह सड़कों पे होंगे और सड़कों पे इस मर्तबा ज़्यादा मुनज़्ज़म और स्ट्रॉन्ग तरीके से इंशाल्लाह हम आएंगे, क्योंकि अब हमारे पास कोई और चॉइस मुझे नहीं लगता कि हमारे पास रह गई है, क्योंकि जुडिशरी जो है वो सोई हुई है। वो उसमें 26वीं आईनी तरामीम लाने के बाद जुडिशरी का जो कबाड़ा कर दिया गया है उससे भी हमें कोई खास तवक्को नहीं है कि वहां से हमें इंसाफ मिलेगा। अच्छा। तो हमारे पास दो ही रास्ते हैं कि यार हम जुडिशरी के जरिए खान साहब को जो उनके बोगस केसेस हैं उनको सुना जाए, अर्ली डेट्स दी जाएं और मेरिट पे ये फैसले किए जाएं। लेकिन उसके लिए जिस तरह के रखने डाले जा रहे हैं और इमरान खान स्पेसिफिक चेंजेस जुडिशरी में की जा रही हैं, जजेस को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करके एक ऐसा सेटअप वजूद में लाया जा रहा है
کہ جہاں پہ عمران خان کو کم از کم انصاف کی ہمیں جو توقعات ہے وہ کم ہوتی نظر آ رہی ہیں. تو لا محالہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے پاس دوسرا آپشن جو یہی ہے کہ ہم عوام کو موبلائز کریں, اپنی پارٹی کو موبلائز کریں اور ہم سڑکوں پہ آئیں اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرتے ہوئے پوری پاکستانی قوم کو سینسٹائز کریں. چترالی اور جو ظلم اور چترالی صاحب بالکل آپ نے صحیح کہا, اگر آپ کو جوڈیشری پہ بھی اعتبار نہیں ہے, سسٹم آپ کو سپورٹ نہیں کر رہا, عوام کو تو موبلائز پچھلے آپ 3 سال سے کر رہے ہیں نا, تو اس کا کوئی آؤٹ کم تو نہیں نکلا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس بار کا احتجاج ایسا ہوگا کہ کوئی فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیں یہ سلمان صاحب ہمارے پاس دیکھیں ظاہر ہے کہ جو اویلیبل ہمارے پاس ایونیوز ہیں ہم نے انہی کو یوٹیلائز کرنا ہے. اگرچہ جوڈیشل جو روٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے اور ہمارے وکلاء جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ خان صاحب کو جو ہے جوڈیشل کے ذریعے جو ہے وہ ان کی انوسنس جو ہے وہ ثابت ہو, جو کہ وہ ہیں. صرف اس کا ٹھپا لگنا ہے جوڈیشری کا, کیونکہ ابھی ایک کیس جس میں خان صاحب جو ہیں وہ سزا بھگت رہے ہیں وہ ہے القادر ٹرسٹ. تو یہ دنیا کا انوکھا ترین کیس ہے کہ جس میں پیسے جو تھے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑے رہے, اس پہ منافع بھی آتا رہا, پھر اس کے بعد وہ پیسے گورنمنٹ کے خزانے میں بھی جمع ہو گئے اور گورنمنٹ جو ہے سیٹنگ گورنمنٹ اس کے یوٹیلائزیشن کے بھی پالیسی کا اعلان کر چکا. لیکن عمران خان اس جرم میں جیل میں ہے کہ انہوں نے القادر جو ہے ٹرسٹ القادر یونیورسٹی بنا کے کوئی کرپشن کی ہے. تو ہمارے پاس 2 ہی ایونیوز باقی ہیں کہ یا ہم اسٹریٹ پاور کے ذریعے اپنے حقوق جو ہیں وہ حاصل کریں اور خان صاحب کی رہائی کے لیے پریشر بلڈ کریں, یا جوڈیشری جو ہے وہ ایک میرٹ پہ فیصلے دے کر اور ارلی ہیئرنگز کے ذریعے ان کیسز کا فیصلہ کرے. تو ابھی تک جوڈیشری جو ہے وہ لے تو لات سے کہاں لے گئی ہے, تو وی ہیو ٹو نو ادر آپشن بٹ وی ہیو ٹو آپٹ فار دی اسٹریٹ ایجیٹیشن. آلرائٹ سر. ظفر رحمان صاحب آپ تو بتائیں کہ سر میں تو سمجھ رہا تھا کہ آپ بلوچستان میں آج اختر مینگل صاحب کے جو احتجاج ہے اس کو انگیج کریں گے, آپ سندھ میں پیپلز پارٹی کے اختلافات میں کسی کو انگیج کریں گے تو زیادہ مناسب تھا. سر یہاں تو ہمارے وزیر صاحب ہیں خواجہ آصف صاحب, مریم اورنگزیب صاحب, یہ تو خوش ہیں پاکستان تحریک انصاف میں اختلافات کے حوالے سے, اور اچھی خاصی خوشی ہے ان کے, اس میں ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں. سر یہ طنز و یہ تنقید تو چلتی رہے گی, اصل کام کیوں نہیں کر رہے آپ لوگ؟ جی بہت شکریہ جی. میں ابھی اپنے ساتھی جو تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کی گفتگو بھی سن رہا تھا اور ساری گفتگو میں نے سنی, اور آپ نے بھی جو سوال کیا میں کوشش کروں گا کہ بڑے اختصار سے اس کا جواب دوں. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف نے سیاست کے اندر اتنی تلخی پیدا کر دی ہے, اتنا بدتمیزی کا کلچر پیدا کیا ہے, اتنی خوفناک وکٹمائزیشن پیدا کی ہے کہ اب سیاسی مخالفین جو ہے, چاہے وہ مسلم لیگ نون سے ہو, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, جی ڈی اے سے ہو, وہ تحریک انصاف کے اندر جو ان کے اندرونی اختلافات ہیں اس کی جب بھی خبر آتی ہے تو ظاہر ہے اس پر ان کی جو خوشی ہوتی ہے یا جو بھی ان کا اس پہ ایک ریئیکشن ہوتے ہیں, جذبات ہوتے ہیں, وہ ظاہر ایک فطری بات ہے. کیونکہ پاکستان کی سیاست میں کبھی اتنی تلخی پیدا نہیں ہوئی تھی. 2 امیدوار آپس میں الیکشن لڑا کرتے تھے, پیپلز پارٹی اور نون نے بھی سیاست کی 90 کی دہائی میں, آپس میں وکٹمائزیشن بھی رہا لیکن اتنی تلخی کبھی پیدا نہیں ہوئی تھی. تو ایک تو آپ نے جس طریقے سے کہا کہ خواجہ آصف صاحب اور مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا, ظاہر ہے خبریت ہے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ہماری جماعت کے اندر جو ہے بڑا ڈسپلن ہے اور ایک خان صاحب کے اشارے کے ہم پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. عید کے بعد آپ ہمیں ڈیڈ لائنیں دے رہے تھے رمضان میں کہ عید کے بعد ایک بڑا خوفناک لانگ مارچ ہوگا, 4تھی دفعہ ہم مرکز پر چڑھائی کریں گے, ایک صوبے کی شاید سپورٹ کے ذریعے دوبارہ یہاں پر گرم کرنے کا کہا تھا, ابھی لانگ مارچ کا نہیں اعلان کیا. لانگ مارچ تو یہ اپوزیشن اتحاد کے ساتھ ہی کریں گے نا. جی نہیں, انہوں نے یہ کہا تھا کہ عید کے بعد جو ہے ہم اس کا جو ہے پورا لائے عمل کا اعلان کریں گے. اور 4تھی دفعہ جو ہے, میں کئی ٹاک شوز میں ان کے کئی جو ہے ہمارے مہربان ان کے جو ساتھی ہیں وہ کہتے رہے کہ دوبارہ ہم مرکز پہ چڑھائی کریں گے اور اس دفعہ بڑی فائنل کال ہوگی, اس قسم کی باتیں سامنے آتی رہی. تو ظاہر ہے تحریک انصاف میں اگر ڈسپلن ٹوٹ رہا ہے اور ظاہر ہے ان کے اپنے اندر ایک اختلاف سامنے آ رہا ہے, ظاہر اختلاف کسی وجہ سے ہی آ رہا ہے نا. سیاستدان ظاہر ہے ایک لمبے عرصے تک اس طریقے سے مزاحمت نہیں کر سکتا, اور مزاحمت بھی ایسی کہ آپ اپنے ہی اداروں کے خلاف مزاحمت کر رہے ہو جو بغیر کسی اصول کے ہو, تو ظاہر ہے پھر اسی قسم کی چیزیں سامنے آتی ہیں. ابھی آپ نے مجھے آڈیو چلائی جس میں کہا کہ اعظم سواتی صاحب نے کہ میں نے آرمی چیف کے ایک استاد کا کہا یا میں پوری بات سن نہیں سکا یا کوئی دوست کے ذریعے ان سے رجوع کرنے کی کوشش کی. یعنی یہ ایسے ہے کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے, ایک بندہ ڈکیتی کر لے اور اس کے بعد کہے کہ جی میری بات ڈی پی او سن نہیں رہا, چونکہ وہ سن نہیں رہا تو ڈی پی او
اس میں جو ہے وہ ملزم ہے یا مجرم ہے. یعنی آپ بدتمیزی کرتے ہیں, تلخی کرتے ہیں, اداروں میں تفریق کرتے ہیں, 9 مئی کرتے ہیں, GHQ پہ اٹیکس کرتے ہیں, اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ آرمی چیف ہماری بات سنیں یا آرمی چیف ہماری بات سننے کا پابند ہے. آپ یہ نہیں کہتے کہ ہم سیاسی لوگوں سے بات کریں, اور اگر فوج کے اندر بھی ہمارے حوالے سے تلخی کم ہو جائے تو ان کی طرف سے گڈ ول جیسچر ہوگا, لیکن آپ یہ کہتے ہیں نہیں یہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. اعظم سوادی صاحب کی اس گفتگو کو تمام چینلز چلا رہے ہیں پچھلے چند گھنٹوں سے, یعنی وہ یہ قرار دے رہے ہیں کہ آرمی چیف تحریک انصاف کی سالسی کا حصہ بنے یا ان کی بات چیت سنے, یہ تحریک انصاف کا رائٹ ہے, یہ تحریک انصاف کا حق ہے. اور دوسری طرف تحریک انصاف کہتی ہے سویلین بالادستی ہو, جمہوریت مضبوط ہو, ادارے اپنی حدود و قیود میں چلے جائیں, حکومت کوئی اور چلا رہا ہے. یعنی بیسیکلی میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو تو, آپ لوگوں کا مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے دوبارہ ہمیں سہولت کاری مل جائے, ہمیں لاڈلا بنا لیا جائے, ہمارے ساتھ کوئی ڈیل لاک ہو جائے, اور پھر جس ادارے کو آپ سیاست کے اندر مداخلت کا, 1 منٹ بس اسے میں 30 سیکنڈ میں مکمل کر رہا ہوں, جس ادارے کو آپ سیاست میں مداخلت کا تانا دیتے ہیں, جس ادارے پہ ہر وقت ہرزہ سرائی کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, وائٹ ہاؤس کے جو ہے شہباز گل جیسے لوگ اس کے خلاف احتجاج کرتے ہیں, وائٹ ہاؤس کی پریس کانفرنسوں میں آپ اس ادارے کو گھسیٹتے ہیں, کنٹروورشل بنانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس پریس کانفرنس میں صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ادارہ ہماری سہولت کاری کرے اور دوبارہ لاڈلا بنائے. سر چاہنے کی بات تو نہیں, میں آگے بڑھ جاتا ہوں, لیکن آپ کے بھی تو زبیر عمر صاحب اور ملک احمد خان صاحب ملاقاتیں سب کرتے رہے نا, یہ تو ایک اگر آپ کو جمہوری کلچری پر دیکھیں ریکارڈ کے اوپر اگر سنیں, اگر میں ریکارڈ پہ بات کر رہا ہوں, میں زبیر عمر کی اس لیے بات نہیں کروں گا کہ جو ہمارے قائد کی ہمیں ٹریننگ ہے, جو پارٹی چھوڑ کر چلا جائے اس پہ بات ہی نہیں کرنی چاہیے. جتنا عرصہ پارٹی میں رہے میرے خیال سے ایک اچھا سفر ہوگا, وہ جو مرضی. میں مکمل کر رہا ہوں, میں آپ کی بات کا جواب دے رہا ہوں, میری بات کا آپ جواب دیں. تو میں ان کے حوالے سے یہی کہوں گا کہ ہمارا جتنا ساتھ تھا وہ ختم ہوا, لیکن ملک احمد خان صاحب کے حوالے سے اگر ملک احمد خان صاحب بھی کسی ٹاک شو میں یا کسی میڈیا ٹاک پہ آ کر یہ کہیں گے کہ میں ادارے سے بات کر رہا ہوں پارٹی کے بیہا پر, ادارہ میری بات نہیں سن رہا, میں اس کو بھی کنڈیم کروں گا. اگر دیکھیں اگر وہ اپنے تئیں بات کر رہے ہیں اور بات چیت کو مثبت رزلٹ نکل رہا ہے وہ اچھی بات ہے, نہیں نکل رہا تو بھی اس کو آپ ادارے کو مجبور نہیں کر سکتے. یہ تو آپ ادارے کو آپ یعنی دوبارہ بلیم کر رہے ہیں, بلیم گیم سٹارٹ کر رہے ہیں. بلیم گیم کی کیا بات ہے, ادھر بات کی جاتی ہے کہ جی آرمی چیف کہتے ہیں کہ ہمیں آپ ہمارا کام نہیں کرنے دے رہے, آپ لوگ اپنا کام کریں. بجلی کا یونٹ سستا ہوتا ہے, وزیر اعظم اعلان کرتے ہیں کہ اس کے اندر آرمی چیف کی بھی محنت شامل ہے. تو مجھے اب آپ اس کا جواب دینے دیں گے, کمنٹ کر کے آپ آگے نہیں جائیں گے, آپ اتنی اہم بات کی مجھے جواب دینے دیں. آپ مجھے جلدی سے آنسر تو وزیر اعظم صاحب نے جو دیکھیں, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ قرآن پاک میں لکھا ہوا ہے نماز نہ پڑھو, آگے یہ بھی لکھا ہوا ہے اگر نشے کی حالت میں ہو. تو وزیر اعظم نے یہ کہا کہ آئی پی پیز کے جتنے بڑے بڑے ٹائیکونز آئی پی پیز کے مالک تھے, اگر عسکری قیادت کی سپورٹ نہ ہوتی تو وہ ری نیگوسیشن نہیں ہو سکتی. عسکری قیادت کی سپورٹ آپ کو آئی پی پیز کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ بھائی بتا رہے ہیں آپ کو, فوج حقیقت ناقابل تردید ہے پاکستان میں, تو یہی تو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے. آپ ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے سر, یہی تو پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے. سر میں یہی تو کہنا چاہ رہا ہوں. تحریک اچھی بات ہے نا, تحریک انصاف مانے اس بات کو, لیکن تحریک انصاف اور ایک سر تو پھر ٹویٹ مار دیں گے. دوبارہ آ جاتا ہوں. پہلا خط لکھتے ہیں, پہلا آرمی چیف کو خط لکھتے ہیں, فیصلہ پھر اس کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ نہیں میں نے خط نہیں لکھا. میرے سوال کا اور آپ کے جواب کا فیصلہ نہ دیکھنے والوں کو کرنے دیں. میں ابھی دوبارہ آ جاتا ہوں آپ کے پاس. جام خان شروع صاحب ہمارے محترم گیسٹ ہیں آج, بڑی مشکل سے ہم نے ان کو کیا اور ہیں بھی بالکل متعلقہ وزیر آپ. نہیں ہمارے بھی بھائی ہیں, آپ پلیز ان کی بات لیں. جام خان شروع بھائی یہ تو بتائیے گا, نہروں کے معاملے پر نون لیگ تو بہت زیادہ مطمئن نظر آ رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ضرور کہہ رہے ہیں کہ تمام فیصلے اتحادیوں کے ساتھ مل کر کیے جاتے ہیں. ہم نے کل عظمہ بخاری صاحبہ کی پریس کانفرنس بھی دیکھی, آپ نے بھی سنی ہوگی. کیا وجہ ہے پیپلز پارٹی کے تحفظات کو نون لیگ اتنا سنجیدہ نہیں لے رہی؟ دیکھیں یہ کوئی معاملہ سیاسی نہیں ہے. بالکل نون لیگ کے مختلف, آج بھی میں نے پریس کانفرنس سنی مریم اورنگزیب کی, ہماری وہ بہن یہ کہہ رہی تھی کہ معاملہ پولیٹیکل ہے. جی قطعاً یہ معاملہ پولیٹیکل نہیں ہے. پانی کی اویلیبلٹی پاکستان میں ہے نہیں, یہ ہم نہیں کہہ رہے. پاکستان میں جو 5000 کیوبک میٹر پانی اویلیبل تھا فی پر کیپٹا 1960s میں وہ کم ہو کے 800 ہو گیا ہے. ہم واٹر اسکیئرڈ کنٹری ڈکلیئر ہو چکے ہیں. 1991 کے اکارڈ میں جو پانی اویلیبل دیا گیا تھا صوبوں کو ڈاؤن سٹریم کوٹری میں سمندر کے لیے انوائرمنٹل فلوز, وہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے. ہم صوبوں کو بولتے ہیں پانی کی اویلیبلٹی نہیں ہے اکارڈ کے حساب سے, اور پانی کی شارٹیج ہے. 20% ہم شارٹیج دے رہے ہیں.
सिंध में वो शार्टेज बढ़ के 40% अर्ली खरीफ में हो जाती है। जब हमारे पास कॉटन की बुआई का टाइम आता है, जब हमारे पास राइस की लगाई का टाइम आता है, तो हमें कहा जाता है 40% पानी की शार्टेज है। हमारी आधी जमीनें बंजर हैं। सी इंट्रूजन की वजह से जो समंदर में 10 mf पानी जाना था, उसकी वजह से को सिंध की साहिली डिस्ट्रिक्ट्स की 30 लाख एकड़ जमीन सी इंट्रूजन की नजर हो चुकी है। मौजूदा कैनाल्स का पानी नहीं है। जो पानी 50 साल पहले हम कैनाल्स को देते थे 1977 से लेके 82 तक, ठीक है, वो पानी अवेलेबल नहीं है। इन सिनारियों के अंदर नए कैनाल बनाएंगे तो किसी ना किसी का पानी कम होगा। ठीक है। अगर पंजाब के अंदर, पंजाब ये सर्टिफाई करता है, इरसा को सर्टिफिकेशन देता है कि मेरे पास 20% पानी की शॉर्टेज है, मैं अपनी जमीनें आबाद नहीं कर सक रहा, पिछले 25 सालों से ये हाल है पाकिस्तान का, तो ये नए कैनाल बनाएंगे तो पानी कहां से आएगा? इसकी वजह से हम सीसीआई में गए हैं। इट्स वेरी सीरियस इशू। और एक्निक में भी हम इसकी मुखालफत कर रहे हैं। एक अवामी सवाल करूं आपसे, एक अवामी सवाल करूं, जरा उसको क्लियर कर दे तो अच्छी बात है। आप वजीर आपाशी हैं। बिलावल साहब ने अभी 4 अप्रैल को कहा कि हम पानी के मसले पर अवाम के साथ खड़े हैं, इस हुकूमत या इत्तेहाद के साथ नहीं खड़े। आपको ये खड़े होने का ख्याल थोड़ा देर से नहीं आया जब सिंध में काफ़ी मजारे हो गए? मैं पहले सवाल कंप्लीट कर लूँ। ऐसा लग रहा है जैसे पहले आप खामोश थे, अब मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाने का कहा। उससे मुतल्लिक भी ये है कि इससे पहले जरदारी साहब के कुछ मिनट्स आए हुए हैं, उनकी मर्जी भी इसमें शामिल है। ज़रा क्लियर करें। मेरे ख्याल है कि शायद जीडी अच्छा खेल गई आप लोगों से ज़्यादा। देखें, कतल नहीं, डेट वाइज लिख लें। हम सीसीआई में गए हैं जून 2024 को। ठीक है। जून 2024 को कोई भी उठाव नहीं हुआ था, ये सब सोए हुए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीसीआई में ये केस लेके गई है। पहला नोटिस प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को जुलाई में दिया गया है, अगस्त में दिया गया है, सितंबर में ऑन द फ्लोर ऑफ असेंबली मैंने मिनिस्टर आपाशी की हैसियत से कहा है हमारा केस सीसीआई है, हम ये कैनाल अप्रूव होने नहीं देंगे। अक्टूबर की सीटीडब्ल्यूपी की मीटिंग में सिंध गवर्नमेंट में मुखालफत की वजह से एक्निक में ये मसला रुका हुआ है। जो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसने ये रोका है। हाँ, उसको सियासी रंग देके आप कहते हैं पीपल्स पार्टी नहीं, पीपल्स पार्टी सबसे पहले गई है। हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम यूज किया है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अपने ज्वाइंट सेशन में आके ये कह दिया है कि मैं इनके नालों से राजी नहीं हूं एज अ पेट्रियोटिक पाकिस्तानी। तो कहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने डिले किया है? ठीक है, ठीक है। मैं सायरा बानो साहबा को शामिल करता हूँ। सायरा बानो साहबा, आपने हमारे प्रोग्राम में कहा था कि पीपल्स पार्टी के लिए ना ये नहरों वाला मामला अब हड्डी बन गया, ना वो उसको उगल सकते ना निगल सकते हैं। तो बिलावल साहब ने भी कह दिया है कि हम अवाम के साथ खड़े हैं। तो आप समझते हैं कि पीपल्स पार्टी इस मामले को उगलने में कामयाब रहेगी? देखिए, अस्सलाम वालेकुम। अभी ये जो भाई बात कर रहे थे, सही है, हम तो इंतजार में है ना। हुकूमत में तो पीपल्स पार्टी है ना, वफाक में भी पीपल्स पार्टी है। ये कहते हैं हम हुकूमत के साथ नहीं है, लेकिन तमाम आईनी ओहदे भी एंजॉय कर रहे हैं। तो अब बॉल इनके कोर्ट में है। तो बहुत अच्छी बात है जो आप 17 साल सिंध पे हुकूमत की है, आप लोग सिंध धरती के बेटे हैं। तो अब हम तो देख रहे हैं कि आप सिंध के साथ क्या करते हैं, और ये नहीं बनना चाहिए। और मैं तो ये समझती हूँ कि जिस तरीके से इन लोगों को सिंध की आवाम के साथ मोहब्बत है, मोहब्बत इन्वर्टेड कोमास में, ठीक है, मोहब्बत है, तो मेरे ख्याल में ये वफाक के ओहदे भी ठोकर मार देंगे। ठीक है। और ये काम नहीं होगा, क्योंकि कल तकरीर भी की, बिलावल साहब ने ये भी बोला कि हम वफाक के हाथ मजबूत करेंगे। लेकिन नीचे से जो नारे आ रहे थे ना, वफाक तो सा झेड़ोआ, यानी कि वफाक तुमसे झगड़ा है, और बाकी नारे भी आ रहे थे जिसमें मैं नाम नहीं मैं लेना चाह रही, तो उन नारों पर भी कान धरना था। तो ये जो सिग्नेचर हुए हैं वो अब असूली मौकफ था, असूली वो था, उसके बारे में बताएं। और जिस तरीके से इन्होंने बोला है अच्छी बात है। और मगर मैं हैरान हूं कि उससे पहले जब सिंध यूनिवर्सिटी के लोगों ने, बच्चों ने एहतजाज किया था, उन पे रबर बुलेट्स, उन पे आंसू गैस, उनकी FIR, वो मुझे समझ नहीं आई। वो बेचारे भी तो एहतजाज कर रहे थे। क्या एहतजाज इन लोगों की इजाजत से करना था, इनकी एमा पे करना था, या क्या करना था? और बाकी इस सिंध की पानी हमारी बका का मसला है। 98% वहां पर ये ज़रात है। हम लोगों की तो वो कहते हैं ना कि बिल्कुल ही मरे हुए हम लोग, के सैलाब के दिनों में भी वाराबंदी थी। तो अब पूरी सिंध की आवाम की जो नजरें हैं वो हमारी पीपल्स पार्टी के ऊपर है। तो पीपल्स पार्टी तो कह रही है कि अब हम अवाम के साथ खड़े हैं। तो अगर अवाम के साथ खड़े होने का मतलब आपको ऐसा ही लग रहा है कि ये सदारत भी, ये गवर्नरशिप भी, आईनी ओहदे भी छोड़ने पड़ेंगे अगर नहरें बनाई गई? तो इनको ठोकर मारनी चाहिए उन तमाम ओहदों को, और सिंध की आवाम के साथ, क्योंकि ये धरती के बेटे हैं।
जमहूरियत के अलमबरदार हैं, तो इनको आवाम के साथ खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि ये पानी ये नहीं हो सकता। लेकिन इनको साथ ये भी कि मुसद्दिक मलिक साहब ने ऑन फ्लोर बोला, फिर कोई बैरिस्टर अकील ने शर्जील इनाम मेमन साहब को जवाब दिया कि ये रुकेगा नहीं। हाँ, उन्होंने कहा कि जितना मर्जी मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास बुलाएं, नहरें तो बननी है। मुझे ये समझ नहीं आती कि जो वजीर आजम, जो सीएम साहिबा ने चीफ साहब के साथ इफ्तिताह किया था, वो मीना बाजार का इफ्तिताह था, वो ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम का था। फिर वही ग्रीन इनिशिएटिव प्रोग्राम यही तो है सर। सब पाकिस्तान दूसरे मुल्कों के लिए घास फूस उगाएंगे हमारा पानी लेकर, हमारी आबाद जमीनों को बंजर करके उस रेगिस्तान को गुलिस्तान बनाने का मंसूबा है। फिर मुराद अली शाह साहब ने कहा पहले तो काम ही नहीं हो रहा, फिर उसके बाद जब सहाफी गए और थोड़ा काम दिखाया तो उन्होंने कहा 25% हो रहा है, वो मॉडल बना हुआ है। अब बंदा पूछे वो कोई हाउसिंग प्रोजेक्ट है या अपार्टमेंट है जिसका मॉडल बना के रखा हुआ था। सुना बजट तक एलोकेट हो गया हुआ है। एहसन इकबाल की सरबराही में 421 अरब एलोकेट हो गया है। जी। और मरियम साहिबा कहती है कि उसका नाम उन्होंने पता नहीं कोई महफूज शहीद समथिंग करके अनाउंस किया है कि वो बनेगा। जिस वक्त पंजाब घटाई से कह रहा है बनेगा, तो ये हो नहीं सकता। और इसमें जाम साहब कोई सियासत नहीं है, आप और हम इसी सिंध धरती के हैं, जितना आप इससे मतलब वो कहते हैं अफेक्ट करेगा आपको, इसी तरह हम पे करेगा। हमारी तरफ भी पानी नहीं है, सूखी जमीनें लेके बैठे हुए बदीन ठट्टा सजावल के जिम्मेदार बेचारे जो लाखों एकड़ के जो मालिक वहां पर थे, आज 2 वक्त की रोटी को मोहताज बैठे हुए। तो उसमें सियासत बिल्कुल नहीं है। आप कदम बढ़ाएं, हम आपके नहीं, जाम साहब ने तो कहा है इसमें कतन सियासत नहीं हो रही, वो आपके साथ बिल्कुल खड़े हुए हैं जी, वो बिल्कुल आपके साथ खड़े हैं। तो ज्यादा ये तेड़बिड़ करें तो इनकी हुकूमत आपके मुझे सिर्फ और सिर्फ ना सायरा साहबा, मैं ब्रेक में जाना, लेकिन मुझे हैरानगी जो जिस चीज की हो रही है, मुझे ये हो रहा है कि नून लीग इस बात को इतना सीरियस नहीं ले रही, शहबाज शरीफ साहब इस बात को इतना सीरियस नहीं ले रहे, वो समझ रहे कि ये जाने और एस्टेब्लिशमेंट जाने। हाँ जी, वो आप देखिए, आपने बोला ना वो 12 कहूँ के पुल का क्रेडिट चीफ को देते हैं, वो हर चीज का क्रेडिट चीफ साहब को देते हैं। जी। उन्होंने बोला वो आंख के तारे भी हैं, तो वो मजे से एंजॉय कर रहे हैं ओहदे। वो कह रहे हैं कि आप जानो, हमने तो नहीं कहा था कमिश्नर रावलपिंडी का बयान लाकर और हमें एक पेज पर बिठा दो। उससे पहले कोई सियासत में कोई रवादारी की बात कर रहा था, भैया यहाँ पर भी एक दूसरे को सड़कों पर नहीं, इस बार इस सिंध का क्रेडिट चीफ साहब को नहीं मिलेगा जी, इस बार इस सिंध के लोग ही लेंगे। एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। अब्दुल लतीफ सत्तारी साहब, ये बताइए, एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए आप लोग इतने बेचैन थे कि जी आर्मी चीफ के उस्ताद से रब्ता कर लिया जी, उनसे मुलाकात करने के लिए, उनसे रब्ता करने के लिए। एक तो ये भी बता दें, और ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो वफ्द मिला है इमरान खान साहब से और एक आला तरीन शख्सियत से, आप समझते हैं इससे ये रास्ता खुल जाएगा? और अगर आप मुनासिब समझे तो बता दीजिएगा कि ये मुलाकात का एहतमाम किसने किया था? सलमान अकरम राजा साहब की कोई लिस्ट थी या अदालत का कोई हुक्म था? हमारे सामने तो ऐसी कोई चीज़ नहीं। अच्छा सलमान साहब, इससे पहले मैं इस क्वेश्चन का जवाब दूं, मैं जरा अपने मुस्लिम लीग नून के भाई के उस पे कुछ रिस्पॉन्ड करना चाहूंगा जी प्लीज। इन्होंने फरमाया कि जी बदतमीजी को इन्होंने रिवाज दी है, तो जो बेनजीर भुट्टो की जो और नुसरत भुट्टो की नंगी तस्वीरें फेंकी गई थी हेलीकॉप्टर से, उस वक्त तहरीक इंसाफ वजूद में भी नहीं आया था। और बेनजीर को जो गलीज गालियां दी जाती थी, जो नामनक्लेचर उनके लिए इस्तेमाल होता था, उसके बाद मैं प्रोग्राम में तो वो नहीं रिपीट कर सकता, लेकिन अब मरियम को ये बेनजीर बना के पेश कर रहे हैं, तो इनके अखलाकियात को कम हमें सबक न दे, हमें ये बताएं कि सिर महल और इवन फील्ड के जो जायदादें हैं वो पब्लिक मनी के जरिए, चोरी चकारी के जरिए जायदादें बाहर मुल्क में कैसे बनती हैं, हमें इसका अगर सबक दे तो ये इनके लिए बेहतर है। ये इस चीज के एक्सपर्ट है। ठीक है, मेरे सवाल का जवाब दे दें। ये जो एस्टेब्लिशमेंट की बात की कि मुज़ाकरात के हवाले से, जी देखें इसमें ये बात तो ऑन रिकॉर्ड है कि इनिशिएटिव एस्टेब्लिशमेट की तरफ से भी ली जाती रही है मुज़ाकरात के हवाले से। ठीक है। और बाज रिपोर्ट्स ऐसी हैं कि 12-12 बजे 1-1 बजे अडयाला जेल के दरवाजे खोल के खान साहब के साथ मुज़ाकरात होते आए हैं, लेकिन खान साहब ने वो जो शराइत पे वो मुज़ाकरात करना चाह रहे थे, उन शराइत को उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया। हम तो बबांग के दहल कहते हैं कि ये जो इलेक्शंस हुए थे गुज़िश्ता साल, और उस इलेक्शन को हमसे जो छीना गया,
तो वो जो इलेक्शन छीनने वाले हैं, हमने जाहिर है उनके साथ जाके बैठना है। ये बेचारे, इनको तो पकड़ पकड़ के सोते हुए बंदों को उठा के उनको खुशखबरी दी गई कि भाई आप जो है जीत गए हो, तुसी जाओ असेंबली बैठ जाओ। ठीक है, अब ये तो चीजें होंगे, हम मुज़ाकरात तो उन्हीं से होने हैं जिनके साथ ये 2019 में जनरल बाजवा इनको बुला के इनके जो कच्चा वो चू का मुरब्बा बनाया था, पीडीएम बनाई थी, वो तो जो उस मीटिंग में जो लीडरशिप इतना बता दे, हमारे एक है। बड़े शानदार किस्म के लोग हैं, वो पूछ रहे थे कि क्या पीटीआई को इस बात का नॉलेज है कि अमरीकी ताजिर, पाकिस्तानी निजात ताजिर, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स आके इमरान खान साहब से मुलाकात उन्होंने की है? आपको इनसाइड इनर सर्कल में इस बात का, इस मुलाकात का, इस मीटिंग का आपको इल्म है? देखिए सलमान साहब, मैं आई एम नॉट प्राइवी टू एनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, लेकिन मुझे भी चूंकि मैं अपने कंस्टिट्यूएंसी में था तो मुझे कोई स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में ये बातें आई हैं कि उनसे खान साहब से भी मुलाकात हुई थी और कुछ कंसर्न बंदों से भी मुलाकात हुई थी। असल में बात ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, दे आर मच कंसर्न्ड अबाउट पाकिस्तान के जो हालात हैं, पीडीएम ने पाकिस्तान का जो कबाड़ा कर दिया है, वो तो खून के आंसू रो रहे हैं। वो जो अमेरिका में रह रहे हैं, जो यूके में रह रहे हैं, जो स्कैंडिनेवियन में रह रहे हैं, उनके पास तो कंपैरेटिव स्टडी का एक वो मौजूद है। वो जिन मुल्कों में रह रहे हैं और जो उनका आबाई मुल्क है, उसका बेड़ा गर्क होते हुए जब देखते हैं, तो ये उनकी तरफ से एक इनिशिएटिव थी कि वो जाके पाकिस्तान के हालात जो हैं, जो पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है, उसको मतलब है कि इंसाफ और इंसाफ के तकाजों के मुताबिक उसको नहीं, दुआ भी यही है ना, जो मर्जी मुलाकातें करते रहे, पाकिस्तान के हक में बेहतर होना चाहिए। इस बात पे खुश हैं कि तहरीक इंसाफ में इख्तिलाफ है, तहरीक इंसाफ में 1000 इख्तिलाफ हों, तुम लोगों के खिलाफ जो है वो हम एक है। ओके और सर, दूसरी बात ये हमें कहते हैं कि इनमें इख्तिलाफ है, भाई दो भाई नून और शीन, वो जो है नवाज शरीफ साहब वो सस और नौ की तरह, वो जो है वो जिस तरह नौ जड़ी है वो नाराज होकर महके चली जाती है, वो हर दूसरे महीने जो है लंदन जाके नाराज होकर बैठ जाए, इनको वो नजर नहीं आता। मगर सर सामने तो नहीं आता ना, बयान तो नहीं देते, वही तो फिर बातें सबूत पेश करने वाली बात होगी। आपकी तरफ से तो एलिगेशंस के सबूत भी बहुत ज्यादा हैं। मैं खैर दोबारा आता हूं आपके पास, मुझे हुज़ैफा साहब से बात करिए। हुज़ैफा साहब, एक तरफ तो इमरान खान साहब की बहनों से इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई जाती, फिर ये ओवरसीज पाकिस्तानियों से मुलाकात इमरान खान साहब की करवा दी जाती है। आप ये बताइएगा ये कौन करवाता है? अगर मुक्तदरा कराती है तो आप ये भी बता दें, और अगर ऐसी मुलाकातें हो रही हैं तो आप इसको खतरे की घंटी नहीं समझते? हैं शरारती आप लोग, ये मुझे पता है। बहुत शुक्रिया जी। एक तो आपने बड़ी प्यारी बात की थी अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में, मैं भी अक्सर वो बात अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम में रिपीट करता हूँ कि आप जो एनालिसिस दे रहे हैं, या मुझ समेत मेरे तहरीक इंसाफ के भाई या जो है जीडीए की रहनुमा जो बात भी कर रही हैं, उससे हम एक दूसरे को ना कन्विंस कर सकते हैं, ना एक दूसरे की जमात ज्वाइन कर सकते हैं। ये फैसला हमारे व्यूअर ने करना है कि हम क्या बात कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। और हजरत अली का कॉल है कि अगर किसी बंदे की शख्सियत जो है ना वो जाननी हो तो शख्सियत उसकी ज़बान के नीचे छुपी होती है। तो मैंने तो पहले ये बात कहा था कि 90 की दिहाई में जो तलखी हुई वो तलखी भी नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन उस तलखी ने भी सियासत को इतना आपस में दुश्मनी में तब्दील नहीं किया था जितनी अब हो गई है। और अगर बेनज़ीर भुट्टो या नुसरत भुट्टो साहिबा की तस्वीर किसी ने जहाज में बनाकर फेंकी, तो आज भी अगर आप बिलावल भुट्टो से, आसिफ ज़रदारी साहब से सवाल करेंगे तो वो भी ये बात इंडोर्स करेंगे कि नवाज शरीफ का ये तर्ज सियासत ही नहीं है। हाँ, पार्टी में मुख्तलिफ तरह के लोग होते हैं, आज उनमें से बहुत सारे लोग शायद पीपल्स पार्टी का हिस्सा होंगे, बहुत सारे तहरीक इंसाफ का हिस्सा होंगे, बहुत सारे जीडीए का हिस्सा होंगे, लेकिन अगर कोई चीज़ हुई तो वो गलत है। उसकी जस्टिफिकेशन ये नहीं है कि आप बैठें फैक्ट्स पे बात करने के बजाय चोर चोर का नारा बुलंद कर दें, और अल्लाह ताला वो कहते हैं ना कि जो आप करते हैं वही आपके पास वापस लौट कर आता है। जो कुछ आपने किया है 190 मिलियन पाउंड में सारों के सामने आया। बार बार आप कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट है, सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट तो उसमें एक रेगुलेटर थी, वो अकाउंट बेसिकली मलिक रियाज का और गवर्नमेंट ऑफ सिंध का अकाउंट था। अब देखें बीच में फिर ये आ रहे हैं, देखें मैंने फिर इनकी पूरी गुफ्तगू सुनी, पूरी तलखी में कहीं भी नहीं बोला। सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं, तो देखिए मैं जवाब सारा दूंगा। आ रहा हूं अब्दुल लतीफ, आप बात कर रहे हैं। अब्दुल लतीफ साहब सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में थे, सुप्रीम कोर्ट ने ही वापस हुकूमत को दिए हैं, ये बात अंडरस्टूड है बात, इसमें कोई बात। मैं आप ये कह रहे हैं मुझे समझने तो दिया करे अब्दुल लतीफ साहब। मैं एक छोटा सा एंकर हूं, मगर मैं हुज़ैफा का मेरी इतनी अंडरस्टैंडिंग है कि हुज़ैफा को मैं दुरुस्त भी कर लेता हूं, बात भी कर लेते हैं हम लोग। तो वो देखे ना, ये इन्होंने बीच में बोलना शुरू कर दिया दुनिया में। मुझे मेरी बात मुझे करने दें। जी मैंने फिर ये बात की, मैं फिर आपके चैनल के तवज्जुह से कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट का अपना ओरिजिनल अकाउंट नहीं था,
وہ اکاؤنٹ تھا جو سپریم کورٹ ایز اے ریگولیٹر اس اکاؤنٹ کے اوپر بیٹھی ہوئی تھی. بیسیکلی وہ اکاؤنٹ ملک ریاسی قسطوں کا اکاؤنٹ تھا, اور جب قاضی فائزہ کی ججمنٹ آئی, اس ججمنٹ کے بعد وہ اکاؤنٹ کنورٹ ہو گیا, ہولی سولی سپریم کورٹ اسی کسٹوڈین بن گئی, اور اس کے بعد وہ پیسہ میرے سوال کا جواب دے دیں گے بیسیکلی. اوورسیز پاکستان میں ملاقات کراتے عمران خان صاحب کی بہنوں سے ان کی ملاقات کیوں نہیں کروا رہے آپ لوگ؟ جی میں آپ کی بات کا ہی جواب دے رہا ہوں. ظاہر ہے میرے جو محترم بھائی نے تنقید کی ہے اس کا جواب تو مجھے دینا ہے نا, کہ آپ وہی چور چور کی جب رٹ لگاتے ہیں, اپنے کیسز کی بات نہیں کرتے, آپ کہتے ہیں عدالتوں سے ہمیں ریلیف نہیں مل رہا. عدالتوں نے جتنا ریلیف تحریک انصاف کو دیے پچھلے 2 سالوں میں شاید ہی کسی پارٹی کو دیا ہو. ہاں ظاہر ہے اب آپ کو ریلیف نہیں مل رہا ہوگا, ظاہر ہے کیس مضبوط ہو گئے. اب باقی آپ نے بات کی کہ جی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں جی وہ کوئی ملاقاتیں مقدرہ نہیں کراتی, اچھا حکومت کی مرضی سے ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ظاہر ہے مقدرہ بھی اگر ہے وہ حکومت کے ماتحت ہے. آپ نے ایسی ملاقات کروائی آپ لوگوں نے ایسی ملاقات کروائی؟ میں بتا رہا ہوں جی میں بات مکمل تو ہونے دیجیے. سارا میرے دعوے کے بعد آپ سب لوگ جواب دعویٰ دائر کر دیجیے گا. اچھا ٹھیک ہے. مقدرہ جو ہے وہ ظاہر حکومت کے ماتحت ہوتی ہے اور حکومت کے مشورے سے ہی چلتی ہے. اگر نومبر کے اندر گنڈا پور کی راتوں رات ملاقات کرائی گئی تھی یا بیرسٹر سیف کی کرائی گئی تھی, حکومت کی مرضی سے ہوئی تھی. ظاہر لا اینڈ آرڈر کا ایشو ایک سامنے تھا, اس میں ان لوگوں نے یہی کہا کہ اگر خان صاحب سے ملاقات ان کی ہو جائے تو شاید وہ دھرنا مؤخر کر سکتے ہیں, جگہ چینج کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے باقی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں وہ بھی ظاہر ہے حکومت کے پورا علم میں ہوتی ہیں. اور ظاہر ہے آپ مجھے یہ بتائیں کہ بار بار آپ کے خطوط کا تو جواب آ چکا ہے. اچھا بھائی, حکومت کے علم میں ہونا کچھ اور ہے, حکومت کی اجازت ہونا کچھ اور ہے نا. ہماری اجازت ہمارے علم میں بھی ہوتا ہے, ہماری اجازت بھی ہوتی ہے. حکومت کے علم میں بھی ہوتے ہیں, حکومت کی اجازت بھی ہوتی ہے. حکومت کی اجازت اگر نہیں ہوتی تو نہیں ہو رہی نا ملاقاتیں, تو آپ کر کے دکھا دیں حکومت کی اجازت کے بغیر. آپ بات چیت کر رہے ہیں, یس زبردست ہو گیا نا, حکومت نے اون تو کیا جی ان ملاقاتوں وہ کروا رہے. جام خان شورو صاحب ذرا آپ بتائیے گا, گھڑی خدا بخش میں کہا گیا کہ ترقیاتی اسکیمیں پیپلز پارٹی کی مشاورت سے نہیں بنی تو بجٹ میں ووٹ نہیں دیں گے. ایک تو اب یہ بتا دیں گے ترقیاتی اسکیموں میں آپ لوگ چاہتے کیا ہے, ذرا تھوڑا بتائیے گا. دیکھیں میں ایک تو چتر علی صاحب کے ساتھ میں سینئر آدمی ہیں اور ممبر آف نیشنل اسمبلی ہیں. ٹھیک ہے, سوال تھا, ایک جواب وہ کہیں اور لے کے گئے, اور شاندار رہا ہے ماضی پاکستان تحریک انصاف کا توپوں کا رخ اپنے طرف کرنے کے لیے. میں صرف یہ عرض کرتا چلوں کہ بھائی آپ بات کرتے ہو گڈ گورننس کی, بھائی آپ کے دور حکومت میں کیا ہوتا رہا؟ آپ جب آپ کا دور حکومت ختم ہوا تو آپ نے کہا ہم تو حکومت چلا نہیں رہے تھے, ٹھیک ہے سر, کوئی اور چلا رہا تھا. دیکھیں آج پاکستان تحریک انصاف جس مشکل میں پھنسی ہوئی ہے وہ مشکلات انہوں نے اپنے لیے خود کریٹ کی ہیں. جب آپ کو پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ بات کرنی تھی جس دور میں, آپ نے کہا ہم کسی بھی پولیٹیکل بندے سے بات نہیں کریں گے. آج آپ کا اسٹینڈ یہ ہونا چاہیے کہ پاکستان میں سپریمیسی آف لا ہونا چاہیے. آپ کسی اور کے طرف نہ دیکھیں, آپ آئین پاکستان کی طرف دیکھیں, آپ عدالتوں کی طرف دیکھیں. یہی دور اگر اس قسم کی مشکلات کسی اور پولیٹیکل پارٹی پہ آئی ہے, بیا پاکستان پیپلز پارٹی پہ بھی آئی ہے جب, تو ہمیں ریلیف عدالتوں سے ہی ملا ہے. اگر آپ کے کیسز صحیح ہیں تو آپ کو عدالتوں سے ریلیف ملے گی. اچھا آپ میرے سوال کے جواب کی طرف دیکھیں نا ذرا, میں نے آگے بڑھنا ہے, بریک لینی ہے, کیونکہ مجھے جواب ضرور دینا ہے. میں جواب ضرور دیتا ہوں, نصر علی صاحب مجھے ڈسٹرب نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. دوسری بات, آپ نے سر محل کی بات کر کے پیپلز پارٹی کی طرف بات کرنے کی کوشش کی. آپ بتائیں علیمہ خان صاحب کی مشینوں سے لے کے دبئی کی پراپرٹیز تک تو آپ نے بات نہیں کی. آپ نے ملک ریاض کے پیسوں کو لیگلائز کر کے اکاؤنٹ میں شامل کر دیا. توشہ خانہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے تھے لیکن چتر علی صاحب نے بے وجہ سے توپوں کا رخ اپنی طرف وہ آج کل بے وجہ ہی کر رہے ہیں چتر علی صاحب ساری باتیں. آپ میرے سوال کا جواب دے دیں پلیز. دیکھیں ہم اس حکومت کو اکانومیکل کرائسس کو پاکستان سے بچانے کے لیے اس حکومت کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. پاکستان کے دشمنوں کی جو آنکھ ہمارے ملک کے اوپر ہے, دہشت گردی ہے, اس کے خلاف چیئرمین کہتا ہے ہم وفاق کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے. پاکستان کو کرائسس سے نکالنے کے لیے ہم حکومت کے ساتھ ہیں, وفاق کے ساتھ, لیکن کبھی بھی اس سٹینڈ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے کہ آپ کسی صوبے کو نقصان دینے کے لیے کسی پاکستان کے سرسب آباد علاقے کو بنجر کریں گے تو ہم عوام کے ساتھ ہوں گے, اس حکومت کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے, فیڈرل حکومت کو لات ماریں گے. اوکے, یعنی یہ پیپلز پارٹی یہ ڈیسائیڈ کر چکی ہے. اوکے سر. سارا بانو صاحب آپ بتائیے گا, عمران خان صاحب کی بہنوں سے ان کی ملاقات نہیں کرواتے, اوورسیز پاکستانیوں سے آ کے ملاقات کروا دی جاتی ہے, اور اب تو ماشاءاللہ سے حذیفہ رحمان صاحب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی یہ ملاقاتیں ساری کروا رہے ہیں. تو آپ مجھے بتائیے گا کیسے ہوگا یہ دورہ معیار کیسے ہے,
یعنی جو چیز اچھی لگے تو بدھ کے دن بھی کھلوا دیں جیل، نہ اچھی لگے تو عدالتی حکم پہ بھی بات نہ مانی جائے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہی تو دو قومی نظریہ تھا. اگر آپ کسی اور چیز کو دو قومی نظریہ سمجھتے ہیں تو بالکل غلط ہے. تو وہ یہ یہاں پر وہی کہتے ہیں نا کہ ان کا قانون ان کی مرضی، دل چاہے گا تو جو یہ بھی کریں گے اور دل نہ چاہے گا تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو بس یہی چل رہا ہے. مجھے تو اس ملک میں یہ کچھ بھی کہے، نہ کوئی آئین ہے نہ کوئی قانون ہے. آپ جس طریقے سے دیکھ لیں ملک جل رہا ہے. پارا چنار دیکھ لیں، وہاں دیکھ لیں. یہاں پر مجھے افسوس ہے کہ یہاں سندھ میں جتنے احتجاج چل رہے ہیں وہ جو بڑے ہیں، جو کرتا دھرتا ہے نا، ان کے کان جوں تک نہیں رہیں گے. بلوچستان کا بھی بتائیں نا، وہاں بھی طاقت کے استعمال کی بات چل رہی ہے جی اختر مینگل کے ساتھ. بلوچستان کا آپ دیکھ لیں، اب انہوں نے سندھ کی سیاست اس کا بولا. یوسف رضا گیلانی پانی پی، مجھے یاد آ گیا، یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہا کینال بنیں گے. پھر سنت سرفراز بک صاحب نے بھی حمایت کر دی ہے. اور جس طریقے سے جس وقت وہاں پر لہو لہو تھا بلوچستان اور گولیاں چلی تھی، اس وقت یہ پیپلز پارٹی نون کے ساتھ بیٹھ کے پاور شیئرنگ فارمولا طے کر رہی تھی. ٹھیک ہے کہ بھئی یہ آپ نے ترقیاتی کام، ترقیاتی کاموں کو چھوڑیں، جو سب سے پہلے مسئلہ ہے اس کو حل کریں. جو سکھر حیدرآباد موٹر وے بننی تھی وہ پیسہ جا رہا ہے بہاول نگر، وہاں بن رہی ہے. پتہ نہیں بھکر کی طرف ایئرپورٹ بن رہے ہیں. تو یہ ہمیشہ جو زیادتی ہو رہی ہے، اگر آپ کو سندھ کی عوام، آپ سندھ کی عوام کے نمائندے بن کے اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے، تو سندھ کے حقوق کا تحفظ کریں. آپ مطلب کسی کی زبان یا کسی کی وہ نہیں بول سکتے ہم لوگ ٹھیک ہے کہ یہاں پر یہ جی سارے یہ اس کے لیے. باقی جو آپ کہہ رہے ہیں، دیکھیں یہ جو 26ویں ترمیم کے بعد، 26ویں ترمیم میں دیکھیں پیپلز پارٹی کا کردار، وہ لگ رہا تھا کہ جیسے پتہ نہیں کوئی چوٹی سر کرنی ہے اور یہ انہوں نے ہی کرنی ہے. نون لیگ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پیچھے، لیکن اتنی انرجی ریکوائرڈ بھی ہے، بروٹ میجورٹی، بالکل بروٹ میجورٹی کی حمایت کرتے ہوئے. ٹھیک ہے سارے صاحب، اتنی انرجی واقعی پیپلز پارٹی کی طرف سے جتنی 26ویں آئینی ترمیم کے لیے تھی. ایک مختصر سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں جی. پروگرام کے سلسلے میں حذیفہ الرحمان صاحب، عبداللطیف چترالی صاحب، جام خان شورو، سارہ بانو صاحب، سب کا بہت شکریہ. لیکن آخر میں اتنی ریکویسٹ ہے کہ اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہے بلوچستان میں اختر مینگل یعنی BNP صاحب کا جو دھرنا ہے. اور ایسا لگ رہا ہے کہ صوبے کی جو حکومت ہے وہ ذرا اس کو طاقت سے نپٹنا چاہ رہی ہے. کہ حقیقت یہ ہے کہ یہ صوبے کے بس کی بات لگ نہیں گئی. یقیناً مرکز سے کسی کو انیشیٹ کرنا ہوگا اور کوئٹہ جانا ہوگا. اختر مینگل صاحب سے بات کرنی ہوگی. پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.